subscribe to my channel. Kukri, episode number 2. शादबाग पुलिस स्टेशन के एसएचओ मलिक रियाज की एक खूबी थी और वो ये थी कि इसे अपने सामने बैठे बंदे पर कितना भी गुस्सा क्यों ना आ रहा हो, इसके मुंह के दहाने हमेशा खुले रहते थे और इसमें से हल्के पीले दांतों की नुमाइश जारी रहती थी। एएसआई से सब इंस्पेक्टर और फिर घिस घिस कर इंस्पेक्टर बनने के बाद एसएचओ का ओहदा हासिल करने तक इसने अपनी 20 बरस की सर्विस घेसियां करते गुजारी थी। हर तरह के अफसरान, सियासतदानों और ब्यूरोक्रेट से डील करने के इसके तजुर्बे ने ही इसे शादबाग जैसे पुलिस स्टेशन का इंचार्ज बना रखा था, जहां इसके दायरे कार में 2 अहम कारोबारी मराकज़ आते थे। इस वक्त मलिक रियाज शिद्दत से चाहता था कि इसके सामने बैठा हुक्मरान जमात से ताल्लुक़ रखने वाला लेबर काउंसलर शफीक बट यहाँ से दफान हो जाए, ताकि वो थाने से निकले और गुलबर्ग वाली कोठी में आज रात होने वाले जश्न के इंतजामात का जायजा ले सके। गुलबर्ग वाली कोठी मैडम रुखसाना नाम की एक नाकाम अदाकारा की थी, जो फिल्मों में छोटे मोटे किरदार और 3 बी ग्रेड फिल्मों में घटिया किस्म के आइटम नंबर्स करने के बाद अब लाहौर में रुखसाना नाज के नाम से पार्लर्स की चेन चला रही थी। वाकफाने हाल जानते थे कि पार्लर सिर्फ फ्रंट हैं और लाहौर की निस्फ और बाहर से लाहौर अयाशी वास्ते आने वालों के करीब सारी खलकत को ताज़ा, गर्मा गर्म और पुरजोश खून की फराहमी मैडम रुखसाना के कदरे फरबा शानों पर थी। कहीं से डीआईजी को हुक्म आया और एसएसपी और फिर एसपी तक पहुंचा और एसपी साहब ने मलिक रियाज को बुलाकर डायरेक्ट ये जिम्मेदारी इसे सौंपी कि कोठी के बाहर सिक्योरिटी के इंतजामात टाइट होने चाहिए और अंदर मौजूद मेहमानों के ऐशो तरब में किसी किस्म का खलल वाक़े नहीं होना चाहिए। मलिक रियाज का ध्यान इसी असाइनमेंट पर अटका हुआ था और वो वहां पहुंचकर इंतजामात का जायजा लेकर ऊपर सब ओके की रिपोर्ट भेजना चाहता था, मगर शफीक बट इसके सामने बैठा था और इसका जल्दी जाने का इरादा नहीं लग रहा था। देखें मलिक साहब, ये जो हर दूसरा तीसरा मुंह उठाकर हमारे लाहौर में आ जाता है, थोड़े पैसे लगाकर एक मकान लेकर रहने लग जाता है और चंद बरसों बाद खुद को लाहौरिया समझने लगता है, ये गलत है। इन कंजरों को समझना होगा कि लाहौर एक तहजीब का नाम है। लाहौर को आबाद होने में सदियां लगी हैं और जो भी लोग यहाँ नस्लों से रह रहे हैं सिर्फ वही लाहौरिये कहलाने के हकदार हैं। पतौकी, सांगला हिल और तौसा से जो याजूज माजूज उठकर आ जाते हैं, भले वो यहाँ जितना मर्जी पैसा बना लें और इस पैसे से कोठियाँ खरीद लें, ना वो लाहौरिये बन सकते हैं और ना ही इन्हें लाहौरिया कहलाने का हक हासिल है। शफीक बट जब एक मर्तबा बोलना शुरू करता था तो इसकी जबान चलती ही रहती थी। मान लिया जनाब कि लाहौर आपके प्यो दादा का है, पर जो बाहर से यहाँ मजदूरी वास्ते आए हैं, इन्हें ट्रकों में भरकर वापस भी तो नहीं भेजा जा सकता ना। फ्री मुल्क है, हर शख्स को आज़ादी है, जिसका दिल करे लाहौर आकर बस जाए और अगर आपका दिल करे तो आप जाकर पतौकी में रहने लग पड़ो। मलिक रियाज जान छुड़ाने वाले अंदाज में बोला, पतौकी जाती है मेरी जुत्ती, आप बस ये बताओ कि आपने मेरा मसला हल करना है या मैं ऊपर से आऊं। शफीक बट का लहजा इस मर्तबा जारहाना था। मलिक रियाज ने अपना मुंह खोला और दांतों की नुमाइश की। एक तो आप जल्दी ताव खा जाते हो, आप बड़े लोग हैं, आपका ऊपर से आना ही बनता है, जरूर आए, पर मैं यहाँ बैठा हूँ ना, फिर आपको ऊपर से आने की क्या लोड़ है। आप आज का दिन गुजरने दें, नवा साल चढ़ने दें। मेरा वादा है, 9वें साल के पहले दिन ही मैं आपके शरीकों का चंद चढ़ा दूंगा। हुई ना मर्दा वाली गल, खुश कीता जे मलिक साहब, आप मेरे शरीकों का मुक्को ठप्पो, मैं देखो फिर आपके लिए क्या करता हूँ। शफीक बट अब खिल उठा था। इसके साथ आए 2 चमचे भी अब मुस्कुरा रहे थे। मलिक रियाज खड़ा हुआ, अब मुझे राउंड पर निकलना है और आपका वक्त भी कीमती है, आपने बस टेंशन नहीं लेनी। मलिक रियाज यहाँ बैठा ही आपकी पार्टी की खिदमत के लिए है। मलिक रियाज ने अपना हाथ आगे बढ़ाया। शफीक बट ने बादल नख्वास्ता खड़े होकर इससे मुसाफा किया। इसके अंदाज से लग रहा था कि जैसे वो यहाँ से जाना नहीं चाह रहा था।
حکمراں سیاسی جماعتوں کے گلی محلے کے مقامی لیڈرشپ کا یہ مسئلہ ہے کہ جب وہ تھانے کچہری یا کسی بڑے افسر کے دفتر جائیں تو وہاں زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے کو ترجیح دیتے ہیں تاکہ ان کے چمچے باہر بتا سکیں کہ بٹ صاحب کو فلاں افسر نے ایسا پروٹوکول دیا اور ویسا پروٹوکول دیا۔ سیاست نام ہی بھرم اور دکھاوے کا ہے۔ شفیق بٹ اپنے چمچوں کے ساتھ واپسی کے لیے مڑتا ہی ہے کہ ایک سپاہی بھوکلایا ہوا اندر داخل ہوتا ہے۔ ملک ریاض استفہامیہ نگاہوں سے اسے دیکھتا ہے۔ سر جی، وہ باہر زہرا صاحبہ آئی ہیں۔ ملک ریاض کے چہرے کے تاثرات ایک دم سے بدل جاتے ہیں۔ اس کے منہ سے اللہ خیر، یہ مصیبت بھی آج ہی آنی تھی، یہ لفظ نکلتے ہیں۔ وہ تیزی سے باہر کی طرف لپکتا ہے، پھر جیسے اسے کوئی خیال آتا ہے وہ پلٹ کر واپس آتا ہے اور ٹیبل پر پڑی اپنی ٹوپی اٹھاتا ہے اور اسے پھرتی سے سر پر جماتا ہے اور کمرے سے باہر نکل جاتا ہے۔ ایس ایچ او ملک ریاض دوڑتا ہوا محرر کے کمرے سے گزرتا ہوا تھانے کے باہر کی طرف جاتا ہے۔ اس کے آگے آگے وہ سپاہی دوڑ رہا ہے جسے اس نے اطلاع پہنچائی ہے۔ باقی تھانے کے اہلکار ایس ایچ او کو اس طرح بے ڈھنگے انداز میں بھاگتے دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں۔ ملک ریاض تھانے کے دروازے پر پہنچتا ہے۔ دروازے کے عین مقابل سفید رنگ کی ایک کرولا گاڑی کھڑی ہے جس پر نیلے رنگ کی لائٹ جل رہی ہے۔ گاڑی میں سے زہرا نگار اترتی ہے اور باہر آتی ہے۔ زہرا نگار اس وقت گھریلو مگر جدید تراش خراش والے شلوار قمیض میں ملبوس ہوتی ہے۔ دوپٹہ اس نے نہیں رکھا ہوا ہوتا۔ وہ طائرانہ انداز میں ادھر ادھر کا جائزہ لیتی ہے، پھر جیسے ہی اس کی نگاہ ملک ریاض پر پڑتی ہے اس کے چہرے کے تاثرات تبدیل ہو جاتے ہیں۔ ملک ریاض اس کی طرف بڑھتا ہے۔ آپ اور یہاں میڈم، آپ حکم کرتی ہم خود حاضر ہو جاتے۔ نہیں، میرا آنا ضروری تھا، ارجنٹ ہے اور کانفیڈینشیل بھی۔ زہرا نگار تھانے کے اندر جانے کے لیے قدم بڑھاتی ہے۔ کانفیڈینشیل؟ سب ٹھیک تو ہے نا میڈم؟ یہیں بتا دوں سب کے سامنے یا اندر چلو گے؟ زہرا نگار کا طنزیہ لہجہ بھانپ کر ملک ریاض تیزی سے آگے بڑھتا ہے اور تھانے کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ زہرا نگار اندر داخل ہو جاتی ہیں۔ اس کے پیچھے ملک ریاض بھی غائب ہو جاتا ہے۔ شفیق بٹ اور اس کے چمچے جو تھانے سے اب باہر جانے والے تھے حیرانگی سے زہرا نگار کو دیکھ رہے تھے۔ شفیق بٹ سے رہا نہیں جاتا، وہ گیٹ پر کھڑے سپاہی سے استفسار کرتا ہے۔ اوئے جدے، یہ میڈم کون ہے؟ کیا کسی افسر کی بیوی شیوی ہے یا بہن شہن؟ جیدہ مسکراتا ہے۔ اوئے نا بٹ صاحب، یہ کسی افسر کی بیوی نہیں، خود افسرائن ہے۔ کیا مطلب؟ شفیق بٹ حیران ہو کر پوچھتا ہے۔ سر جی، یہ زہرا نگار ہے، 2 برس پہلے مقابلے کا امتحان پاس کر کے اے ایس پی بنی ہے۔ اس کا باپ اپنے زمانے کا بڑا کھڑپینچ افسر تھا۔ اس کا بھائی بھی اس وقت ملتان میں ڈی سی لگا ہوا ہے۔ اس کی سادگی پر نہ جائیں، بہت پھاڑو بندی ہے۔ جیدہ اب فل موڈ میں آ کر شفیق بٹ کو بتا رہا تھا۔ پھاڑو؟ کیا مطلب؟ شفیق بٹ حیران ہوتا ہے۔ مطلب یہ کہ جب اپنی پر آئے تو سامنے والے کو پورا چیر پھاڑ دیتی ہے، یہ نہیں دیکھتی کہ کون کتنا طاقتور ہے۔ مغز پھری ہے، کوئی سینئر افسر اس کے منہ نہیں لگتا اور جونیئر تو اس کے سامنے آواز تک نہیں نکالتے۔ دیکھا نہیں آپ نے اپنے ملک صاحب کو، کیسے ہوا نکلی ہوئی ہے ان کی؟ ہاں وہ تو دیکھا میں نے، تبھی سوچا پتہ کر لیں، بڑی گل ہے، ہمارے لاہور میں اتنی دبنگ پولیس والی ہے اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے۔ یہ کہہ کر شفیق بٹ اپنے چمچوں کے ساتھ تھانے کے مرکزی گیٹ سے باہر نکل جاتا ہے۔ ہمارا لاہور تو ایسے کہہ رہا جیسے سارا اس کے ابے کا ہو یا یہ ادھر شہباز شریف لگا ہوا ہو۔ جیدہ اپنے ساتھ کے سپاہی سے مخاطب ہوتا ہے، دونوں ہنسنے لگتے ہیں۔ Subscribe to my channel.